23 मार्च वतन अजीज से तजदीद अहद वफा का दिन। कराची से खैबर तक कौम की एक ही आवाज़, पाकिस्तान जिंदाबाद। यौम पाकिस्तान पर मुसल्लह अफवाज की शानदार रिवायती परेड इस्लामाबाद के शक्करपड़िया ग्राउंड में हुई। बर्री, बहरी और फिजाइया के दस्तों ने पेशावराना महारत का शानदार मुजाहरा किया। JF-17 थंडर, F-16 और दीगर तैयारों ने सलामी पेश की। एयर मार्शल जहीर अहमद बाबर सिद्धू की क़यादत में लड़ाका तैयारों का शानदार फ्लाई पास्ट। चीन और आज़रबाईजान के दस्तों की परेड में खुसूसी शिरकत। सऊदी वज़ीर दिफा शहजादा खालिद बिन सलमान परेड के मेहमान खुसूसी थे। सदर वज़ीर आज़म, वज़ीर दिफा और मुसल्लह अफवाज के सरबराहान तकरीब में शरीक हुए। दिन का आगाज वफाकी दारुल हुकूमत में 31 और सूबों में 21 तोपों की सलामी से हुआ। पाकिस्तान अपनी खुद मुख्तारी पर कभी समझौता नहीं करेगा। कौम और मुसल्लह अफवाज किसी भी जहरियत का जवाब देने के लिए हमा वक्त तैयार है। दहशतगर्दों या किसी भी ग्रुप की जानिब से पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने की किसी भी कोशिश को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी का यौम पाकिस्तान की तकरीब से खिताब। कहा, मुल्क को अनगिनत चैलेंजेस का सामना है। सियासी जमातें जाती मफाद एक तरफ रखकर मुल्क को मुश्किलात से निकालें। पाकिस्तान कश्मीरियों के साथ है। भारतीय हुकूमत के खिलाफ कश्मीरियों की जदोजहद की हमायत करते हैं। आलमी बरादरी मासूम फलस्तीनियों का कत्लेआम रुकवाने के लिए किरदार अदा करे। मरबूत पॉलिसी इस्लाहात के जरिए मुआशी बहाली और इस्लाहात के लिए पुरअज़्म है। उम्मीद है इक़दामात से मुआशी इस्तेहकाम आएगा और हम महंगाई की मौजूदा लहर पर काबू पा लेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का यौम पाकिस्तान पर पैगाम। कहा, अनथक मेहनत और मुसलसल सियासी जिद्दोजहद से जनूबी एशिया के मुसलमानों के लिए अलहदा वतन का ख्वाब शर्मिंदा ताबीर हुआ। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने कहा कि तामीर पाकिस्तान के लिए तहरीक पाकिस्तान वाले जज्बे की ज़रूरत है। करारदाद पाकिस्तान की तरह आज करारदाद तरक्की पाकिस्तान वक्त की अशद ज़रूरत है। नौजवानों को काम और काम की करारदाद को अपनाना है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की यौम पाकिस्तान पर कौम को मुबारकबाद। वतन अजीज के लिए जाने कुर्बान करने वाले शोहदा को सलाम। कहा, सब तमाम वाबस्तगियों से बालातर होकर किरदार अदा करें। पाक फौज के जवानों ने पेशावराना महारत की धाक बिठा दी। 10,000 फीट की बुलंदी से फ्री फॉल जंप का मुजाहरा। रेंजर्स के दस्ते ने वेपन कंट्रोल का मुजाहरा किया। जवान ने एक से ज्यादा फॉर्मेशंस में राइफल को हवा में उछालकर खूब दाद समेटी। परेड में जदीद तरीन सामान्य हर्ब की नुमाइश ने दुश्मन पर धाक बिठा दी। पाकिस्तान में तैयार रॉकेट सिस्टम भी शुरका की तवज्जो का मरकज बना रहा। यौम पाकिस्तान पर चारों सूबों आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के सकाफती फ्लोट्स ने रंग बिखेर दिए। जम्मू कश्मीर के फ्लोट को हजरत साईं सहेली सरकार के मजार के खाके, सैयद अली गिलानी और बुरहान वानी शहीद की तस्वीर से सजाया गया। गिलगित बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, बलोचिस्तान, सिंध और पंजाब के फ्लोट्स भी शुरका की तवज्जो का मरकज बने रहे। बैंड की मशहूर कुन धुन पर मार्च पास्ट ने समा बांध दिया। आर्मी स्कूल ऑफ म्यूजिक के ड्रमर्स ने शानदार अंदाज में ड्रम बजाया। बैक पाइपर ने भी दिल में उतर जाने वाली धुन बजाकर महारत का सिक्का जमाया। यौम पाकिस्तान हमें आज़ादी की अहमियत और कदर कीमत की याद दिलाता है। चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी और तीनों मुसल्लह अफवाज के सरबराहान की कौम को मुबारकबाद। ISPR की जानिब से पैगाम में कहा गया कि यौम पाकिस्तान बर-ए-सग़ीर के मुसलमानों की अजीम काविशों, कुर्बानियों और खिदमात की याद दिलाता है। अलग वतन के क़याम के लिए हमारी तकदीर का तयन किया गया। मुसल्लह अफवाज मादरे वतन के दिफा, खुद मुख्तारी और सालमियत के तहफ़्फ़ुज़ के अज़्म की तजदीद करती हैं। ऐ कायदे आज़म, तेरा एहसान है एहसान। यौम पाकिस्तान पर बाने पाकिस्तान को खराज अक़ीदत। गवर्नर सिंध कामरान टसोरी की मज़ार कायद पर हाजिरी, फूल रखे और फातिह खानी की। मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि हमने पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे को बुलंद रखना है। रहनुमा पीपल्स पार्टी शर्जील इनाम मेमन ने मज़ार कायद पर फूल चढ़ाए और फातिह खानी की। बोले, आज हम कौमी हीरोज को याद कर रहे हैं। सबको मिलकर अंदरूनी और बैरूनी साजिशों को नाकाम बनाना होगा इंशाअल्लाह। लाहौर में मज़ार इकबाल पर गार्ड तब्दीली की पुरवकार तकरीब। पाक फिज़ाइया के चाक चौबंद दस्ते ने फराइज संभाले। तकरीब के मेहमान खुसूसी एयर वाइस मार्शल तारिक महमूद गाजी ने मज़ार पर फूल रखे और फातिह खानी की।
ایوان صدر میں سعودی وزیر دفاع کو نشان پاکستان کا اعزاز دینے کی تقریب۔ صدر آصف علی زرداری نے سعودی وزیر دفاع شہزادہ خالد بن سلمان کو نشان پاکستان کے اعزاز سے نوازا۔ وزیر اعظم شہباز شریف، وزیر دفاع خواجہ آصف، آرمی چیف جنرل عاصم منیر اور چیئرمین جوائنٹ چیف جنرل طاہر شمشاد مرزا بھی تقریب میں موجود تھے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے سعودی وزیر دفاع شہزادہ خالد بن سلمان کی ملاقات۔ وزیر دفاع خواجہ آصف اور چیف آف آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر بھی ملاقات میں موجود تھے۔ علاقائی امن و سلامتی اور خطے کی سیکیورٹی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان سعودی عرب کے ساتھ اپنے تعلقات کو انتہائی قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ سعودی عرب نے ہر محاذ پر پاکستان کا بھرپور ساتھ دیا ہے۔ سعودی وزیر دفاع نے یوم پاکستان کی پریڈ میں بطور مہمان خصوصی مدعو کرنے پر پاکستان کا شکریہ ادا کیا۔ سعودی وزیر دفاع صدر مملکت آصف علی زرداری سے بھی ملے، صدر بننے پر مبارکباد پیش کی۔ شہزادہ خالد بن سلمان کی آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے بھی ملاقات۔ باہمی دلچسپی کے امور، دو طرفہ تعلقات کے فروغ اور دفاعی تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال کیا۔ شہزادہ خالد دورہ پاکستان مکمل کر کے وطن واپس روانہ، آرمی چیف نے رخصت کیا۔ ایوان صدر میں سول اعزازات دینے کی تقریب۔ سینئر سیاستدان راجہ ظفر الحق، سابق وزیر اعلیٰ سندھ قائم علی شاہ، ڈاکٹر شمشاد اختر، ایئر مارشل ریٹائر نجیب اختر کو نشان امتیاز سے نوازا گیا۔ حفیظ قریشی مرحوم کو نیوکلیئر سائنس، اصلاح الدین صدیقی کو کھیل اور افتخار عارف کو عدم خدمات پر نشان امتیاز دیا گیا۔ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان اور لیفٹیننٹ جنرل ریٹائر محمد اکرم کو ہلال امتیاز دیا گیا۔ نالا کیانی کو کوہ پیمائی اور فاخر محمود کو اداکاری کے شعبے میں خدمات پر ستارہ امتیاز سے نوازا گیا۔ گورنر ہاؤس کراچی میں مختلف شعبہ زندگی میں نمایاں خدمات سر انجام دینے والی 76 شخصیات میں سول اعزازات تقسیم کیے گئے۔ اداکار عدنان صدیقی، مائی تائی، شیما کرمانی کو تمغہ حسن کارکردگی سے نوازا گیا۔ مفتی منیب، مرزا اختیار بیگ، عارف حبیب، سابق آئی جی کلیم امام کو ستارہ امتیاز سے نوازا گیا۔ گورنر ہاؤس کوئٹہ میں 15 افراد کو صدارتی ایوارڈ سے نوازا گیا۔ گورنر ہاؤس پنجاب میں ہونے والی تقریب میں اداکارہ سجل علی سمیت دیگر شخصیات میں صدارتی ایوارڈ تقسیم کیے گئے۔ گوادر میں یوم پاکستان کی مناسبت سے پریڈ۔ آرمی، نیوی، ایف سی، کوسٹ گارڈ، لیویز پولیس، خواتین پولیس اور ایف سی دستوں کی شرکت۔ پاکستان نیوی کا بینڈ شائقین کی توجہ کا خاص مرکز رہا۔ گلگت بلتستان میں 23 مارچ کی مناسبت سے خصوصی تقاریب منعقد کی گئی۔ بابے گلگت کے مقام پر پرچم کشائی، فورس کمانڈر گلگت بلتستان میجر جنرل کاشف خلیل اور دیگر اعلیٰ حکام کی شرکت۔ پاکستان توانائی کے پرامن استعمال سے متعلق اپنے تجربات دنیا سے شیئر کرنے کو تیار ہے۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی لندن میں نیوز کانفرنس، کہا عالمی مالیاتی اداروں کو توانائی منصوبوں پر تعاون کرنا چاہیے۔ برسلز میں چین کے وزیر اعظم سے ملاقات ہوئی، انہیں دورہ پاکستان کی دعوت دی۔ وزیر اعظم بیلجیم، وزیر خارجہ ترکی سے خوشگوار ماحول میں ملاقاتیں ہوئیں۔ اسلام آباد میں چھوٹے مکانات کے پراپرٹی ٹیکس میں بڑا اضافہ۔ 140 مربع گز والے مکان کا سالانہ ٹیکس 25,000 سے 35,000 روپے مقرر۔ 200 مربع گز کے مکان پر 37,000 سے 46,000 روپے ادا کرنا ہوں گے۔ 300 مربع گز کے مکان پر 60,000 سے 83,000 روپے تک ٹیکس عائد۔ 400 مربع گز کے مکان کا پراپرٹی ٹیکس 1,10,000 سے 1,52,000 روپے مقرر۔ بڑے مکانات اور فارم ہاؤسز پر بوجھ نہیں ڈالا گیا۔ نواز شریف لندن واپس جا رہے ہیں۔ رانا ثناء اللہ کی برعکس رانا مبشر کے ساتھ میں گفتگو، کہا حکومت میں موجود لوگ اپنی ذمہ داریوں کو اچھی طرح پہچانتے ہیں۔ علی امین گنڈاپور جب تک بانی پی ٹی آئی اور وفاق کو جواب دیتے رہیں گے عہدے پر فائز رہیں گے۔ مولانا فضل الرحمان کے ساتھ زیادتی پی ٹی آئی نے کی، ریلیف وہ اسٹیبلشمنٹ سے چاہتے ہیں۔ رانا ثناء اللہ کی سینٹ یا ضمنی الیکشن میں حصہ لینے کی خبروں کی تردید۔ کیا پکائیں کیا کھائیں، مہنگائی نے کراچی سے خیبر تک شہریوں کا بھرکس نکال دیا۔ بچی کچی کسر گرا فروشوں نے نکال دی۔ لاہور میں پیاز کی سرکاری قیمت 180 روپے کلو مقرر، 250 میں فروخت۔
टमाटर 110 रुपए किलो की बजाय 150 रुपए किलो बिकने लगे। लहसुन के नर्ख 595 रुपए किलो मुकर्रर, मार्केट में 760 रुपए वसूली। अदरक 515 रुपए की बजाय 680 रुपए किलो बेचा जाने लगा। आलू, हरी मिर्च, लीमू और दीगर सब्जियों की कीमतें भी आवाम की पहुंच से दूर। कोयटा में चीनी 170 रुपए किलो तक जा पहुंची। मुजफ्फराबाद में मस्जिद नबवी की तर्ज पर तामीर, मस्जिदुल हरमैन शरीफैन खुसूसी अहमियत की हामिल। मरकजी हॉल में आलीशान बुलंद सतून, मुनफरिद अछूता शाहकार। मस्जिद की तामीर सऊदी हुकूमत के फंड से हुई। मस्जिद अल हरमैन शरीफैन में 33,000 अफराद की गुंजाइश है। मस्जिद नबवी की से मुशाबत के बायस दूर दराज से लोग अल्लाह के घर को देखने आते हैं। ऑलराउंडर इमाद वसीम ने इंटरनेशनल क्रिकेट से रिटायरमेंट वापस ले ली। न्यूजीलैंड के खिलाफ 5 मैचों की T20 सीरीज के लिए दस्तयाब होंगे। सोशल मीडिया पैगाम में कहा कि PCB हुकाम से मुलाकात के बाद रिटायरमेंट का फैसला वापस लिया। मुल्क के लिए परफॉर्म करके खुशी होगी।